बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे सामाइन को मुशी स्टोरी की तरफ से प्यार भरा सलाम और ढेरों दुआएं। ये बहुत अजीब और दिल को छू लेने वाली एक मुर्दे की कहानी है। ये एक कातिल का आंखों देखा इबरतनाक अंजाम है जो दुनिया से पर्दे से पहले ही शुरू हो गया था। ऐसा कौन सा गुनाह सरजद हुआ था इस अल्लाह के बंदे से कि जिसको दुनिया में ही सज़ा मिलनी शुरू हो गई थी। बज़ाहिर नेक दिखने वाले शख्स ने ऐसा क्या गुनाह किया था कि उसे पहले से इल्म हो गया था कि मरने के बाद उसके साथ क्या क्या होने वाला है, जो उसने पहले से ही वसीयत कर दी थी। अल्लाह की बनाई हुई दुनिया में सज़ा और जज़ा तो मिलनी है। जो जैसे अमाल करेगा वैसी सज़ा पाएगा, और जो कातिल होगा क्योंकि किसी की जान लेने का नहायत तकलीफ दे अमल जिसकी सज़ा रब ने ताला ने भी मुकर्रर की है, यानी खून का बदला खून। और अगर कातिल को मकतूल के लवाकिन माफ़ कर दें तो ये भी सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के कातलों हिंद और रवाशी को माफ़ कर दिया था। और आजकल लोग बात बे बात कत्ल व गारत कर देते हैं। ज़ाती दुश्मनी के बायस किसी की जान लेना फितना बर्पा करने में एक अजीम फितना है, क्योंकि सिर्फ कत्ल होने वाला ही नहीं मरता, इसके साथ साथ इसके घर वाले भी मर जाते हैं, जिंदा लाश की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं। दुश्मनी चाहे कैसी भी हो, अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है और इससे कोई नहीं बच सकता। आज का ये वाक़या बिल्कुल सच्चा और हकीकत पर मबनी है। कई मासूम चेहरों के पीछे कई अजीब व गरीब कहानियाँ छुपी हैं। आज भी ऐसी ही हकीकत पेश नज़र है जिसके अंजाम ने सबको झंझोड़ डाला। और मौजूद सामीन, दुनिया में होने वाली पहली मौत का बाइस भी एक कत्ल था, यानी दुनिया का पहला जुर्म भी कत्ल ही था और दुनिया की पहली दुश्मनी भी एक कत्ल ही था, जब शैतान के बहकावे में आकर काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया था। कहा जाता है कि रूए ज़मीन पर होने वाला ये पहला कत्ल था। और जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम को पता चला कि इनका लख्ते जिगर कत्ल हो गया है, तो अपने बेटे की याद में इस कदर रोए कि आसमान पर फरिश्तों को भी रोना आ गया। और ये भी एक कत्ल की सच्ची दास्तान है जो बिल्कुल हकीकत है। ये वाक़या आज से 50 साल पहले का है, यानी पाकिस्तान के आज़ाद होने के चंद साल बाद का। ये तकलीफ दे वाक़या पेश आया। हुआ कुछ यूँ कि लाहौर के एक इलाके में एक शख्स रहता था। ये बहुत मिलनसार, बहुत सादा दिल और रहम दिल और बेपनाह प्यार और एहसास करने वाला इंसान था, और लावारिस भी था। वो मासूम शख्स मस्जिद में कुछ दिन क़याम के लिए आया था। वो नहायत ही परहेज़गार, खुश अखलाक और अल्लाह लो इंसान था। हर एक से प्यार, मोहब्बत और हुस्न सलूक से पेश आता था, और लोग भी इससे मोहब्बत करते थे। इससे पहले वो कभी एक मस्जिद और कभी दूसरी मस्जिद में क़याम करता था, जिससे ज़िंदगी की गुजर बसर बामुश्किल चल रही थी। वहाँ रहते रहते उसे काफ़ी अरसा गुजर गया था। मस्जिद में आने वाला हर इंसान और राह गुजर सब इससे बखूबी वाकिफ़ थे कि इस इजाज़ नामी शख्स की मौत का सनसनीखेज़ मामला सामने आया। इसके करीबी चाहने वालों ने इसकी तदफीन का बंदोबस्त कर दिया था। फिर इमाम मस्जिद ने कहा कि इस शख्स ने अपने बारे में वसीयत की थी कि अगर इसकी मौत वाक़या हो जाए और आप मौके पर हुए तो मेरी ये वसीयत है। बर्फ़ की बड़ी बड़ी स्लीबें मंगवाकर मैयत के इर्द गिर्द रख दी गईं। हालांकि सांस को निकले ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था और मौसम भी नॉर्मल था, यानी कि गर्म नहीं था। और इमाम साहब ने ये भी कहा कि मरने वाले की वसीयत के मुताबिक तदफीन में जल्दी करनी है। जल्द से जल्द गुस्ल देने वाले को बुलवाया गया। अब सारी हकीकत सब पर आया हो गई कि इमाम साहब ने तदफीन में इतनी जल्दी क्यों करवाई। गुस्ल के दौरान जब इसके जिस्म में कीड़े चलते दिखाई दिए और मांस हाथ लगाने से घुलने लगा, तो गुस्ल का अमल वहीं रोककर इमाम साहब को बुलवाया गया। जब इमाम साहब ने ये सब देखा तो वो भी खौफजदा हो गए और कानों को हाथ लगाते हुए बोले, इसने मुझे अपने बारे में सही पेशनगोई की थी। वहाँ रुके सब के सब इमाम साहब की बात को समझने की कोशिश करते हुए पूछने लगे कि इमाम साहब कुछ हमें भी तो बताएं। और जब बाद में हकीकत का इल्म हुआ तो बेख्तियार तौबा और इस्तग़फ़ार करने लगे। फिर इमाम साहब के कहने पर अमल किया गया और मैयत को हाथ लगाए बिना पानी बहाया गया। मगर कफिनगी के दौरान जो मांस जिस्म से अलग होकर गिरा था, साथ साथ कीड़े भी, ऐसा लग रहा था कि जैसे लकड़ी को दीमक लगा हो और दीमक से लकड़ी भुरभुरी होकर गिर रही हो, और दीमक भी। और फिर वो गिरा मांस और कीड़े उठाकर कफन में लिपटी मैयत के साथ डालकर इस मैयत को जल्दी से तदफीन कर दी गई। फिर सब ने इमाम साहब को घेरा और पूछने लगे कि हमें बताया जाए कि इस शख्स ने ऐसी कौन सी खता की
جس کی سزا اس کی موت کے ساتھ ہی شروع ہو گئی۔ امام صاحب بولے، میں کسی کا راز فاش نہیں کرنا چاہتا، پر آپ سب کو بتانے کا مقصد یہی ہے کہ جو سنے وہ توبہ کر لے اور ہر گناہ سے محفوظ رہے۔ سب بے صبری سے سننے کے لیے بے تاب ہو رہے تھے۔ امام صاحب نے سر جھکایا، پھر اللہ کے حضور سجدہ زیر ہو کر گڑ گڑا کر مرنے والے اجاز نامی شخص کے لیے مغفرت کی دعا کی۔ ان کو دیکھتے ہوئے باقی بھی سب اللہ سے معافی کی طلب میں سجدے میں گڑ گڑا کر رونے لگے اور دعائیں کرنے لگے۔ پھر امام صاحب روتے اور کانپتے ہوئے کہنے لگے، اجاز نے مرنے سے پہلے ہی اپنی حقیقت سے آگاہ کر دیا تھا کہ اس سے کیا گناہ سرزد ہوا ہے، اور وہ اپنے اس سرکردہ گناہ سے سخت پشیمان تھا۔ ہوا یوں کہ اجاز جہاں پہلے رہتا تھا وہاں رفیق نامی ایک شخص رہتا تھا۔ اس نوجوان کا گھر اجاز کے گھر سے کچھ فاصلے پر تھا۔ وہ بہت شریف انسان تھا۔ گاؤں کے لوگ اس کو بہت پسند کرتے تھے کیونکہ وہ ہر ایک کے کام آتا تھا۔ کسی بنا پر اجاز کو رفیق سے ویر ہو گیا تھا اور اجاز اپنے گھر میں بہت خوشحال تھا۔ اس کی ماں، بیوی، بچے سب خوش و خرم رہ رہے تھے۔ اجاز کھوٹے دل کا انسان اور منافق تھا۔ اس کو یہ اچھا نہیں لگتا تھا کہ گاؤں کے لوگ رفیق کو زیادہ پسند کرتے تھے۔ اجاز تو مغرور اور منافق تھا۔ دن گزرتے گئے۔ گاؤں کے نمبردار نے رفیق کی شرافت دیکھ کر اس کی شادی اپنی بھتیجی سے کرا کر اسے اپنے گھر کا ممبر بنا لیا تھا۔ اب تو وہ اور بھی رفیق سے جلنے لگا تھا۔ اجاز نے بہت کوشش کی کہ رفیق کو سب کی نظروں میں گرا کر خود اچھا بننے، پر ہر کوشش ناکام رہی۔ اجاز کے شیطانی ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ ایک دن رفیق کہیں جا رہا تھا، اجاز سے آمنا سامنا ہوا۔ رفیق نے احترام سے اجاز کو سلام دعا کی۔ اجاز نے کہا، یا رفیق، ایک مسئلہ آن پڑا ہے، کیا تم میرا ساتھ دو گے؟ وہ بولا، جی پاجی تسی دسو کی مسئلہ ہے، میں ہر مدد لئی تیار ہاں۔ وہ اس کو لے کر جنگل کی طرف چل پڑا۔ جنگل کے قریب سنسان جگہ پر ایک پرانا کھنڈر نما گھر تھا، ٹوٹا پھوٹا ویران سا گھر۔ وہ دونوں جب وہاں پہنچے تو اجاز نے رفیق کو دھکا دے کر کہا، تو خود کو سمجھتا کیا ہے؟ اور اس کی بات سنے بنا اسے مارتا رہا۔ پھر جیب سے ایک چھوٹا سا چقو نکالا اور اس کا ایک کان کاٹ ڈالا، پھر دوسرا کان کاٹ ڈالا اور ناک بھی کاٹ ڈالی، اور اس کے پاؤں کے تلووں پر چقو سے گہری گہری خراشیں ڈال دیں تاکہ وہ کہیں چل نہ سکے۔ وہ یہی کہتا رہا، اجاز پاجی کی ہویا ہے، مینوں تے دسو اجاز پاجی، تسی انج نہ کرو، اجاز پاجی مینوں معاف کر دیو، میں کی کیتا ہے؟ اجاز بولتا جا رہا تھا، تو آیا وڈا شریف زادہ، ہن ویکھی لوگ تینوں ڈھونڈن گے، تو کسی نوں بھی نہیں لبے گا، ہن تو ویکھی میں تیرے نال کردا کی ہاں۔ رفیق روتا ہوا اجاز کے آگے ہاتھ جوڑتا رہا کہ پاجی مینوں دسو، مینوں معاف کر دو پاجی، پاجی مینوں معاف کر دو، پر اجاز باز نہ آیا اور اس کے جسم پر کٹ لگاتا رہا۔ پھر گاؤں کی طرف بھاگتا ہوا خون خوار کتا لے کر آیا۔ رفیق زخموں سے چور تھا۔ اجاز نے کتے کو ایک طرف باندھا، پھر رفیق کو درخت کے ساتھ الٹا لٹکا دیا اور چونٹے اس کے جسم کے ساتھ لگائے اور ایک دو زہریلے کیڑے اس کے زخمی بدن پر چھوڑ دیے۔ رفیق درد سے چلاتا رہا، تڑپتا رہا، پر اجاز کو ترس نہ آیا۔ ظلم کی انتہا دیکھیے، جب کیڑے اس کے جسم سے خون چوس کر نیچے گرتے وہ انہیں اٹھا کر پھر وہیں رکھ دیتا اور چقو سے اس کے جسم پر وار کر کے مزید زخمی کرتا رہا۔ پھر کتا اس پر کھول دیا اور کتے نے دیکھتے ہی دیکھتے اسے زندہ چیر پھاڑ دیا۔ رفیق کی سانسیں مسلسل چل رہی تھیں۔ اجاز نے کتے کو ایک طرف باندھ کر 3 چوہے لا کر اس کے زندہ جسم پر چھوڑ دیے۔ وہ چوہے اس کا زخم بھنبوڑ بھنبوڑ کر کھا رہے تھے۔ آخرکار زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے رفیق نے وہیں دم توڑ دیا۔ اجاز نے کتے کو اس پر کھولا اور خود گھر واپس آ گیا۔ یہ سب ہونے کے بعد وہ وہاں سے بھاگ گیا۔ پھر وہ بے کل سا رہتا تھا۔ بے گناہ اور اللہ لو انسان کو اس نے بری طریقے سے مارا تھا۔ اسے کہیں سکون نہ ملتا تھا۔ اگر وہ اللہ سے توبہ طائف کرتا اور جا کر اس کے گھر والوں سے معافی مانگ لیتا تو شاید اس کا یہ حال نہ ہوتا۔ اس نے کہا کہ میں اپنے اہل خانہ کو چھوڑ کر ادھر ادھر بھٹکتا رہا۔ وہ کہتا تھا کہ معاملہ ایسا ہو گیا کہ مجھے اپنے حواس پر قابو کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ جو نہیں ہونا چاہیے تھا وہ ہو گیا۔ امام صاحب بولے، میں نے اسے نصیحت کی تھی کہ توبہ کر لے، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ یہ سن کر وہاں کے سبھی لوگ توبہ استغفار کرنے لگے۔ بے شک شیطان انسان کا کھلم کھلا دشمن ہے۔ یہ ایک قاتل کا آنکھوں دیکھا عبرتناک انجام ہے جو دنیا سے پردے سے پہلے ہی شروع ہو گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ اس آدمی کے حال پر رحم فرمائے۔ نہ جانے قبر میں اس کے ساتھ کیا کیا معاملات ہو رہے ہوں گے۔ سبھی سننے والوں سے درخواست ہے اس کی مغفرت کے لیے دعا کریں، اور بے شک اللہ غفور و رحیم ہے۔ اللہ پاک سب کو شیطان کے شر سے بچائے، آمین۔ میری یہ کہانی آپ کو اچھی لگی ہو
प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मेरी नई वीडियो आने तक के लिए अल्लाह निगहबान।